राजा जयपाल को गुस्से ने बावला कर रखा था। एक तरफ पंडितों की पोथियां और सितारों का इल्म था, दूसरी तरफ उसके सामने ये इंतहाई तल्ख हकीकत थी कि वो किसी अज़्म के साथ 3 लाख का लश्कर लेकर गजनी पर कब्जा करने और उस तमाम इलाके यानी आज के तमाम तर अफगानिस्तान को हिंदुस्तान में शामिल करने गया था। वो हिंदुस्तान को महाभारत बनाने का ख्वाब देख रहा था, मगर वो अपनी फौज को सुल्तान सपुख्तगीन की फौज के रहमो करम पर छोड़कर इस कैफियत में भागा कि पिशावर तक उसने पीछे मुड़कर न देखा। उसके लिए ये सूरत हाल बहुत ही तकलीफ दे थी। वो 4-5 रियासतों की फौज अपने साथ ले गया था। उसे उन महाराजों का सामना करना था। एक सूरत और भी पैदा हो गई थी। उस जमाने में यह दस्तूर था कि जो महाराजा 2 बार दुश्मन से शिकस्त खाए उसे हुक्मरानी से दस्तबरदार होना पड़ता था। जयपाल दोबारा शिकस्त खा चुका था। उसे अपने बेटे के हक में राज से दस्तबरदार होना था। उसका बेटा आनंदपाल नौजवान था। जिस तरह सुल्तान सपुख्तगीन ने महमूद गजनवी को अस्करी तरबियत दी थी, इसी तरह जयपाल ने अपने बेटे को जंगजू बना दिया था, मगर आनंदपाल अभी रियासत का राज संभालने के काबिल नहीं था। राजा जयपाल को ये खतरा नजर आ रहा था कि दूसरे महाराजे उसे राज से हट जाने को कहेंगे। इन महाराजों की भी फौजें तबाह हुई थी। इन हालात में राजा जयपाल का दिमागी तवाजुन कायम नहीं रहा था। जब पंडित ने उसे कहा कि वो हिसाब जोड़कर बताएंगे कि उनका पहला हिसाब, जिसमें उन्होंने राजा को फतह की खुशखबरी सुनाई थी, क्यों गलत निकला है, तो गुस्से से राजा के हाथ कांपने लगे। मैं तुम्हें ये भी बता दूं कि मुसलमान तुम्हारी तरह जायजा बनाए बगैर लड़ने आए थे, राजा जयपाल ने कहा। उन्होंने सितारों के रास्ते नहीं देखे थे। हमारे हाथ मुसलमानों के फौज बहुत थोड़े जंगी कैदी आए हैं। इनमें सिपाहियों की तादाद ज्यादा है। वो ऊंचे ओहदे के फौजी हैं। मैं उन्हें तुम्हारे सामने खड़ा करके पूछूंगा कि वो अपने मौलवियों से ज्योतिष और नजूम के जरिए फतह की खुशखबरी लेकर आए थे। मुझे शक होने लगा है कि मुसलमानों का ये कहना सच है कि पत्थर के खुदा झूठे हैं। मुसलमान जिसकी इबादत करते हैं वो मुझे सच्चा खुदा मालूम होता है। छी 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 महाराज, एक पंडित ने कहा, मुसलमान मलीच हैं। अपने देवताओं को इसलिए झूठा न कहें कि आपको शिकस्त हुई है। इसकी कई और वजूहात हो सकती हैं। इसकी ये वजह हरगिज नहीं कि मुसलमानों का मजहब सच्चा है। किसी के घर डाका पड़ता है तो घर लुट जाता है। दूसरे पंडित ने कहा, इससे ये मतलब हरगिज न लें कि डाकुओं का खुदा सच्चा है और लुटने वालों का झूठा। मैं अपने मजहब को सच्चा समझकर उसे मुसलमानों के इलाके में फैलाने के इरादे से गया था। राजा जयपाल ने कहा, देवताओं ने मेरी मदद क्यों नहीं की? या मुसलमान हमारे बुतों और मूर्तियों के टुकड़े देखकर हमारे मजहब पर हंस रहे होंगे? महाराज, हमें जायचा बनाने के लिए मोहलत दें। मैं मोहलत देता हूँ, राजा जयपाल ने कहा, लेकिन जरा ठहरो, मैं मुसलमान कैदियों को बुलाऊं, तुम बैठ जाओ। राजा ने कमरे में लटकता हुआ घड़ियाल बजाया। दरबान अंदर आया तो राजा ने उसे अपने 2-3 जर्नैलों के नाम लेकर कहा कि उन्हें फौरन बुला लाओ और उन 2 मुसलमान कैदियों को भी ले आओ जिन्हें दूसरे कैदियों से अलग रखा गया है। राजा जयपाल अपनी मसनद पर बैठा हुआ था। दरबार के दस्तूर के मुताबिक उसके 2 पंडित उसके दाएं बैठे थे और उनके साथ दोनों जर्नैल। 2 खुशवजा गठे हुए जिस्मों वाले और दराज कद आदमी अंदर लाए गए। उनके हाथों में हथकड़ियां और पांव में बेड़ियां थीं। वो थे तो कैदी, लेकिन उनकी चाल ढाल में वकार और जलाल था। उनके चेहरों पर खौफ नहीं था, नदामत नहीं थी। वो सपुख्तगीन की फाते फौज के कमानदार थे। उन्होंने आखिरी मार्के में शबखून मारा था, जो इतना दलेराना था कि दुश्मन के अक़ब में चले गए और पकड़े गए थे। दोनों के जैशों ने दुश्मन को बहुत नुकसान पहुंचाया था, मगर उन्हें खासी जानें कुर्बान करनी पड़ी थी। राजा जयपाल के साथ एक तर्जुमान था जो गजनी के खित्ते की जुबान बोलता और समझता था। राजा ने उसकी वसातत से दोनों कैदियों से बातें की। मैं तुम दोनों से कोई जंगी राज मालूम नहीं करना चाहता, राजा जयपाल ने कहा। मुझे ये बताओ कि जब तुम्हारी फौज लड़ाई के लिए जाती है तो तुम्हारे मौलवी या ज्योतिषी तुम्हारे बादशाह को बताते हैं कि फलां दिन कूच करो वरना नुकसान उठाओगे? नहीं, गजनी के एक जंगी कैदी निजाम औरेजी ने जवाब दिया। हमारी लड़ाई हमारे दीन के दुश्मन के खिलाफ होती है। दीन के दुश्मन आप भी हैं, ईसाई और यहूदी भी हैं, और हमारे मुसलमान भाई भी हमारे दीन के दुश्मन हो सकते हैं। हमारी लड़ाई जिहाद कहलाती है। हम अपनी रियासत की तौसी के लिए किसी मुल्क पर हमला नहीं किया करते। चूंकि हम खुदा की राह में खुदा के सच्चे मजहब की खातिर लड़ते हैं, इसलिए हम कूच, पेशकदमी और हमले के लिए हर दिन को मुबारक दिन समझते हैं। दिन हो या रात, बारिश हो या तूफान, हुक्म मिल जाए तो हम जिहाद के लिए निकल खड़े होते हैं। क्या मस्जिदों में तुम्हारे मौलवी और इमाम तुम्हारी कामयाबी के लिए खास किस्म की दुआएं मांगते हैं? हर वो फर्द जो जिहाद में शरीक नहीं होता जिहाद पर जाने वालों के लिए दुआ करता है, निजाम औरेजी ने जवाब दिया। हर वो शख्स, मर्द या औरत, बच्चा या बूढ़ा, खुदा के साथ बराह रास्त हम कलाम हो सकता है। क्या तुम बता सकते हो कि तुम्हारी कामयाबी का राज क्या है?
راجا جےپال نے پوچھا، کیا تمہیں معلوم تھا کہ میری فوج کی تعداد کیا تھی؟ ہمیں صرف یہ بتایا گیا تھا کہ دشمن کی تعداد ہماری نسبت بہت زیادہ ہے، نظام اوریزی نے جواب دیا۔ آپ کے لشکر کی صحیح تعداد کا علم سلطان اور اس کے سالاروں کو ہوگا۔ ہماری کامیابی کا راز یہ ہے کہ ہم اپنی جانیں خدا کے حوالے کر دیتے ہیں، ہمارے جسم نہیں ہماری روحیں لڑا کرتی ہیں۔ یہ میں جانتا ہوں، راجا جےپال نے کہا۔ میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ اتنی کم نفری سے اتنے بڑے لشکر پر کس طرح غالب آ جاتے ہو؟ میں طریقہ پوچھ رہا ہوں۔ یہ ایک جنگی راز ہے، نظام اوریزی نے جواب دیا۔ یہ نہ میں آپ کو بتاؤں گا نہ میرا یہ ساتھی بتائے گا، صرف یہ بتا دیتا ہوں کہ مرد مومن ستاروں کی گردش کا پابند نہیں ہوا کرتا۔ جب تک ایمان مضبوط رہتا ہے، اسلام کا مجاہد آسمان سے گرنے والی بجلی بنا رہتا ہے۔ ہماری فوج کے مولویوں نے ہمیں بتایا تھا کہ ہندو بتوں اور تصویروں کی پوجا کرتے ہیں۔ ہم آپ کو عملی طور پر بتا چکے ہیں کہ پتھر کے خدا ہمارے حقیقی خدا سے ٹکرائیں گے تو پاش پاش ہو جائیں گے۔ کیا آپ کی فوج کے ساتھ چھوٹے چھوٹے بت نہیں گئے تھے؟ کوئی ایک بھی بت سلامت واپس آیا ہے؟ یہ ملیچ ہمارے مذہب کی توہین کر رہا ہے مہاراج، ایک پنڈت نے غصے سے کہا۔ اسے ابھی احساس نہیں ہوا کہ یہ ہمارا قیدی ہے، راجا جےپال نے کہا۔ یہ اپنے انجام سے بے خبر ہے۔ اگر اس نے مجھے اپنا طریقہ جنگ نہ بتایا تو زندہ کی کھال اتار دی جائے گی، دونوں کی۔ میں یہ راز معلوم کر کے رہوں گا۔ یہ راز جاننے کے لیے آپ کو اسلام قبول کرنا ہوگا مہاراج، دوسرے قیدی نے کہا۔ ہمیں قتل کر کے آپ اپنی شکست کو فتح میں نہیں بدل سکتے، آپ ہم سے کوئی راز نہیں لے سکتے۔ لے جاؤ انہیں، راجا جےپال نے کہا۔ انہیں زنجیروں میں رکھو، دوسرے جنگی قیدیوں کو قتل کر دو۔ دونوں قیدیوں کو لے گئے تو راجا جےپال نے پنڈتوں سے کہا، میں اپنی شکست کو فتح میں بدلنا چاہتا ہوں، مجھے حساب کر کے بتاؤ کہ میں شکست کو کس طرح فتح میں بدل سکتا ہوں۔ پنڈتوں کے چلے جانے کے بعد راجا جےپال نے اپنے دونوں جرنیلوں سے کہا، ان دونوں قیدیوں کو لاہور لے چلو، ہم کل روانہ ہوں گے، یہ دونوں ہمارے ساتھ جائیں گے۔ آپ ان سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں؟ ایک جرنیل نے کہا۔ ہماری شکست کی وجہ صاف ہے، سپکتگین کو قبل از وقت پتہ چل گیا تھا کہ ہم حملے کے لیے آ رہے ہیں۔ مسلمانوں نے گھات لگائی اور پہلے ہی حملے میں ہماری فوج کا حوصلہ توڑ دیا۔ سپکتگین نے پہاڑیوں میں اپنے دستے گھات میں بٹھا رکھے تھے، اس نے شبخونوں اور چھاپوں کی جنگ لڑی ہے، وہ تیار تھا اور ہمارے لیے اس کے شبخون غیر متوقع تھے۔ آپ یہ معلوم کریں کہ ہمارے کوچ کی اطلاع غزنی تک کس طرح پہنچی۔ ہماری ریاست میں سپکتگین کے جاسوس موجود ہیں، انہیں ڈھونڈنے کی کوشش کریں۔ راجا جےپال بوڑھا بھی ہو گیا تھا، شکست نے اس کے دماغ پر ایسا اثر کیا تھا کہ وہ اس کے سوا کچھ اور سننے کے لیے آمادہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ اس کی شکست کا راز کچھ اور ہے۔ اب نظام اوریز نے اسے کہہ دیا کہ وہ جان دے دے گا، یہ راز نہیں بتائے گا، تو اس کے دماغ میں یہی گانٹ پڑ گئی کہ یہ راز معلوم کر کے رہے گا۔ لاہور کے سب سے بڑے مندر میں پنڈت کئی ہاتھوں والی دیوی کے بت کے آگے لوبان اور اگربتیاں جلائے کچھ پڑھ رہے تھے۔ مندر کو صاف کیا گیا تھا، اندر اور باہر سے سجایا بھی گیا تھا۔ مندر میں عام لوگوں کا داخلہ بند تھا، اندر صرف 20-25 نوجوان لڑکیاں ہاتھوں میں پھولوں کی ٹوکریاں اٹھائے کھڑی تھیں۔ ان میں ایک سے بڑھ کر خوبصورت تھی، وہ مندر کے دروازے کے سامنے 2 قطاروں میں کھڑی تھی۔ وہاں فوج کے چند ایک افسر بھی گھوم پھر رہے تھے۔ باہر سے شور اٹھا، مہاراج کی سواری آ رہی ہے۔ ہڑبونگ مچ گئی۔ راجا جےپال لڑکیوں کی دونوں قطاروں کے قریب پہنچا تو لڑکیوں نے اس کے راستے میں پھول پھینکنے شروع کر دیے۔ راجا قطاروں کے درمیان سے گزرا تو لڑکیوں نے اس پر پھولوں کی پتیاں پھینکی۔ وہ پھولوں کو روندتا، پھولوں کی بارش میں گزرتا مندر میں داخل ہو گیا۔ اس مندر میں پنڈت جنتر منتر پڑھ رہے تھے۔ ایک پنڈت نے اس کے ماتھے پر تلک لگایا، ایک پنڈت شنکھ اور دوسرا گھنٹی بجانے لگا۔ راجا جےپال نے کئی ہاتھوں کی دیوی کے بت کے پاؤں چھو کر ہاتھ اپنی آنکھوں اور اپنے ماتھے سے لگائے، پھر ہاتھ جوڑ کر قسم کھائی کہ میں شکست کا انتقام لوں گا، ہندو مت کو دور دور تک پھیلاؤں گا، جس خطے سے اسلام اٹھا تھا اس خطے کو دیوی دیوتاؤں کے دیس میں شامل کروں گا، اگر نہ کر سکا تو وہیں اپنی جان دے دوں گا۔ وہ خاموش ہوا تو پنڈتوں کی باری آئی، انہوں نے اپنی زبان میں بت سے بہت کچھ کہا۔ گھنٹیاں اور شنکھ بجتے رہے۔ عین اس وقت بڑی زوردار کی گرج سنائی دی، باہر سورج کی روشنی ماند پڑ گئی۔ گرج ایک بار پھر سنائی دی۔ پنڈتوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، بوڑھے راجا جےپال نے انہیں دیکھا۔ گرج سنی تو اس کے چہرے پر خوف کے آثار نمودار ہوئے۔ پنڈت اور زیادہ بلند آواز سے بت کے آگے گڑ گڑانے لگے۔ باہر دھوپ بالکل ختم ہو گئی، مندر کے اندر بھی نیم تاریکی چھا گئی، اس کے ساتھ ہی باہر چیخیں سنائی دینے لگی۔ مہاراج! بڑے پنڈت نے راجا جےپال کے آگے گھٹنے ٹیک دیے اور ہاتھ جوڑ کر گھبراہٹ کے لہجے میں کہا، دیوتا سخت ناراض ہیں۔ غزنی کے میدان جنگ میں بتوں کی جو توہین ہوئی ہے اسے دیوتا بخشیں گے نہیں۔
आसमान से इतनी जोर का धमाका हुआ कि मंदिर लरज गया, बुत डौल गया। पंडित जी महाराज, राजा जयपाल ने कांपती हुई आवाज में चिल्लाकर कहा, देवता क्या मांगते हैं? कितनी कुर्बानी मांगते हैं? कितने इंसानों की जान मांगते हैं? मैं उतने ही इंसानों की कुर्बानी दूंगा। उस वक्त राजा जयपाल पंडितों और बुतों पर आसमान की कड़क गरज और चीखों का खौफ तारी था। मंदिर से कुछ दूर मुसलमान किसान खेतों में काम कर रहे थे। वो खुशी से नाच रहे थे, एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे थे। इस तूफानी बारिश और बिजली की कड़क और घटाओं की गरज में उनकी आवाजें सुनाई दे रही थीं। अल्लाह ने करम कर दिया है, अल्लाह ने करम कर दिया है। अब फसल उठेगी, ढोल बजाओ, नाचो, नफल पढ़ेंगे, अल्लाह का शुक्र अदा करो। मुसलमानों के लिए जो अल्लाह का करम था, उसे बुतों के पुजारी अपने भगवान का कहर समझ रहे थे। मुसलमान मस्जिदों में शुक्राने के नफिल पढ़ने की बातें कर रहे थे। ये बारिश जो आज बरसने लगी थी, 1 माह पहले बरसनी चाहिए थी। इस ताखीर से खुश्कसाली का खतरा पैदा हो गया था। मगर मस्जिद और मंदिर में ये फर्क था कि मस्जिद का करम मंदिर का कहर था। मुसलमान किसानों के बच्चे भी बाहर निकल आए और नाचते कूदते फिर रहे थे। मगर मंदिर में कई हाथों वाली देवी के चेहरे पर भी खौफ था। पंडित उस बुत के सामने हाथ जोड़े बख्शिश मांग रहे थे। बाहर जिन लड़कों ने राजा जयपाल के रास्ते में फूल निछावर किए थे, वो बादो बारह के तूफान से घबरा कर अंदर आ गए। महाराज, बड़े पंडित ने राजा जयपाल से कहा, एक कंवारी की कुर्बानी? सिर्फ एक? जी महाराज, पंडित ने जवाब दिया, सिर्फ एक कंवारी लड़की हो। किसी मुसलमान की कंवारी बेटी को पकड़ लाओ और मेरे सामने उसे कुर्बान करो, राजा ने हुक्म दिया। नहीं महाराज, पंडित ने कहा, भगवान किसी मलीज की कुर्बानी कबूल नहीं करते, लड़की हिंदू होनी चाहिए। राजा जयपाल ने उन लड़कियों की तरफ देखा जिन्होंने उसके रास्ते में फूल बिछाए थे। उन्हें कंवारियां कहा जाता था। इनमें से एक को अपने पास रख लो, राजा जयपाल ने कहा। ये सब कंवारी हैं। लड़कियों ने एक दूसरी की तरफ देखा। बाज के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। फिर सबने पंडितों की तरफ देखा। पंडित झेंप गए। ये लड़कियां आज पहली बार मंदिर में नहीं आई थीं। ये आती ही रहती थीं। अकेली अकेली भी आती थीं, 2-2, 4-4 भी आती थीं। इनके जानने वाले इनका एहतराम करते थे क्योंकि ये मंदिर की कंवारियां थीं। लोगों की निगाहों में पाक और काबिले ताजीम थीं, लेकिन पंडितों और लड़कियों की निगाहें कुछ और कहती थीं। पंडित लड़कियों की निगाहों का सामना करने से घबरा रहे थे। राजा जयपाल ने एक लड़की को जो सबसे ज्यादा हसीन और नौजवान थी, बाजू से पकड़ा और पंडित से कहा, इसकी कुर्बानी दे दो, मैं आपके कदमों में जान देने को तैयार हूँ। लड़की ने कहा, मैं अपने हाथ से अपनी गर्दन काट दूंगी, लेकिन महाराज मैं कंवारी नहीं हूँ। तुम्हारी शादी हो चुकी है तो मंदिर में क्यों आई हो? राजा ने पूछा। मैं किसी की बीवी नहीं, लड़की ने कहा, मैं मंदिर की दासी हूँ। पंडित जी महाराज, मुझे कुर्बानी के लिए खास रंग, उम्र और शक्ल सूरत की कंवारी की जरूरत है। बड़े पंडित ने लड़की की बात पूरी ना होने दी और बोला, इनमें से कोई भी लड़की कुर्बानी के काबिल नहीं, हम खुद तलाश कर लेंगे, आप फिक्र ना करें। हम लड़की को पूरे चांद की रात से लेकर अगले पूरे चांद की रात तक अपने पास रखेंगे। उसे खास किस्म की ग़िज़ा देंगे, उसे खास पानी से गुस्ल देंगे। वो अपनी जबान से बोलेगी कि मुझे कुर्बान कर दो, वो आपको आशीर्वाद देगी। उसे इस मंदिर में नहीं, किसी खास इलाके में जाकर कुर्बान किया जाएगा। ये काम जल्दी होना चाहिए। राजा जयपाल ने कहा, आपने कुर्बानी देने का इरादा कर लिया है तो देवताओं का कहर इसी से रुक गया है। बड़े पंडित ने कहा, आप सुन नहीं रहे? आसमान की गरज धीमी हो गई है, तूफान का जोर थम गया है महाराज। राजा जयपाल मंदिर से निकल गया। लड़कियों के चेहरों पर खौफ तारी हो गया था। उन्हें डर लग रहा था कि उन्हीं में से किसी को कुर्बान कर दिया जाएगा। आज तुम सब समझ गई होगी कि हमने तुम्हें कंवारा क्यों नहीं रहने दिया, बड़े पंडित ने लड़कियों से कहा, वरना आज तुम में से एक लड़की की गर्दन कट जाती या उसे जिंदा जला दिया जाता, फिर बारी बारी सबको कुर्बान कर दिया जाता। पंडित के लहजे में संजीदगी और मतानत थी, जैसे वो कोई मजहबी बात कर रहा हो। तुम अपने अपने जिस्म की कुर्बानी दे चुकी हो। राजा जयपाल की सवारी बरसती बारिश में चली गई। उसके फौजी अफसर और मुहाफिज भी चले गए। मंदिर में लड़कियां और पंडित रह गए। पंडितों ने लड़कियों से कहा कि वो पिछले कमरे में चली जाएं। वो चली गईं तो पंडित भी उनके पीछे चले गए। जिस वक्त राजा जयपाल मंदिर में पहुंचा था, उस वक्त गजनी के 2 नौ कैदी निजाम औरेजी और उसका साथी कासिम बल्खी हथकड़ियों और बेड़ियों में बंधे हुए राजमहल में लाए गए। उन्हें लाने का हुक्म राजा जयपाल दे गया था। दोनों को राजा के इंतजार में तंग से एक कमरे में बिठा दिया गया था। राजा ने यह हुक्म भी दिया था कि उन्हें कैद खाने के घटिया खाने की बजाय राजमहल का अच्छा खाना दिया जाए। राजा उन्हें खुश करके उनसे वो जंगी राज मालूम करना चाहता था जो उन्होंने उससे छुपा लिया था। हालांकि उनके पास ऐसा कोई राज नहीं था।
راجا نے اپنے جرنیلوں سے کہا تھا کہ وہ ان دونوں کو اتنی عیاشی کرائے گا کہ ان کے دماغ معاوف ہو جائیں گے، پھر وہ ان کے دلوں کو گرفتار کر لے گا۔ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ انہوں نے راز کی بات نہ بتائی تو انہیں بہت بری اذیتیں دوں گا۔ دونوں کے لیے کھانا لایا گیا تو انہوں نے پوچھا کہ کھانا کس نے پکایا ہے۔ انہیں بتایا گیا کہ یہ راج محل کے باورچی خانے کا پکا ہوا ہے۔ انہوں نے کھانے سے انکار کر دیا اور کہا کہ انہیں کسی مسلمان کے ہاتھ کا پکا ہوا کھانا دیا جائے، خواہ وہ کتنا ہی گھٹیا کیوں نہ ہو، اور کھانا کوئی مسلمان لائے۔ چونکہ راجا نے حکم دیا تھا کہ ان دونوں قیدیوں کی خاطر تواضع کی جائے، اس لیے ہندو باورچی کے ہاتھ کا کھانا واپس کر دیا گیا۔ کچھ دیر بعد ایک مسلمان ملازم کھانا اٹھائے ہوئے آیا۔ قیدیوں نے یقین کر لیا کہ یہ ملازم واقعی مسلمان ہے۔ وہ جب کھانا کھانے لگے تو ان کے ساتھ جو سپاہی آئے تھے وہ کمرے سے نکل گئے۔ قیدی زنجیروں میں تھے، اس لیے ان کے بھاگنے کا کوئی خطرہ نہیں تھا۔ مسلمان ملازم ان کے پاس بیٹھا رہا۔ اس نے چور نگاہوں سے دیکھا کہ سپاہی باہر چلے گئے ہیں تو وہ فارسی زبان میں بولا، خوش نہ ہونا کہ تمہاری خاطر مدارت کی جا رہی ہے۔ یہ سلوک صرف اس مسلمان قیدی سے کیا جاتا ہے جس کے متعلق شک ہو کہ اس کے پاس کوئی قیمتی راز ہے۔ دونوں قیدیوں نے چونک کر اسے دیکھا۔ دھیان کھانے میں رکھو، ملازم نے کہا، بات سرگوشیوں میں کرنا، انہیں شک ہو جائے گا۔ میں تمہارا ہی آدمی ہوں، اگر تمہارے پاس کوئی راز ہے تو انہیں نہ بتانا، لیکن انہیں دھوکے میں رکھنا، ورنہ یہ تمہیں ایسے جہنم میں پھینک دیں گے جہاں ہر روز مرو گے اور ہر رات جیو گے۔ انہیں ایسا دھوکہ دیتے رہو کہ تمہاری زنجیریں کھول دیں۔ میں تمہیں فرار کراؤں گا، کسی لالچ میں نہ آنا۔ اس وقت بارش، بجلی کی کڑک اور تیز جھکڑ کی چیخوں کی وجہ سے ان کی باتیں کوئی اور نہیں سن سکتا تھا، لیکن بارش کا زور ٹوٹتے ہی راجا جے پال آ گیا۔ اسے بتایا گیا کہ غزنی کے دونوں قیدی آ گئے ہیں۔ راجا نے انہیں اندر بلا لیا۔ میں تم سے وہ راز معلوم کرنا چاہتا ہوں، راجا نے کہا۔ ہم ہارنے کے عادی نہیں، نظام اوریزی نے کہا۔ خدا کے سوا ہم کسی کے سامنے نہیں جھکا کرتے اور آپ ہم پر اعتبار نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ اور آپ کی قوم مسلمان کو دھوکہ دینے اور وعدہ توڑنے کو نیکی سمجھتی ہے۔ اگر ہم زنجیروں میں بندھے ہوئے آپ کو راز کی باتیں بتا دیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم قید کی اذیت سے بچنے کے لیے اپنی قوم کے ساتھ غداری کر رہے ہیں۔ قیدی کی حیثیت سے ہم اپنی زبانیں نہیں کھولیں گے۔ تو کیا میں تمہیں اپنا مہمان بنا کے رکھوں؟ جو کچھ بھی بنا کر رکھیں، ہم قیدی رہ کر آپ کو اپنا دوست نہیں سمجھ سکتے۔ قاسم بلخی نے کہا، آپ ہمارے امراء اور ان کے محافظ دستے کو قید میں مار چکے ہیں۔ آپ نے ہمارے سلطان کے ساتھ وعدہ خلافی کی ہے۔ آپ ہم سے اپنے کام کی بات پوچھ کر ہمارا بھی وہی حشر کریں گے جو آپ ہمارے امراء اور ان کے محافظوں کا کر چکے ہیں۔ ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ آپ اس سے زیادہ لشکر لے کر جائیں، آپ کا انجام وہی ہوگا جو ہو چکا ہے۔ صرف ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ آپ بہت تھوڑی فوج سے ہماری فوج کو کس طرح شکست دے سکتے ہیں۔ میں تمہاری زنجیریں کھلوا دوں گا، راجا جے پال نے کہا، اور تمہیں قید خانے میں نہیں رکھوں گا، اور جب ہم آپ کو راز کی باتیں بتا دیں گے تو آپ ہمیں رہا کر دیں گے؟ نظام اوریزی نے پوچھا۔ آپ ہمیں غزنی تک جانے کے لیے سواری دیں گے؟ جو مانگو گے دوں گا۔ ہم چند دن سوچیں گے اور آپ کا رویہ دیکھیں گے، نظام اوریزی نے کہا۔ قید خانے کے سوا ہمیں آپ جہاں جی چاہے رکھیں، ہم یہاں سے بھاگ کر جائیں گے کہاں؟ اور یہ بھی خیال رکھیں کہ ہم مسلمانوں کے ہاتھوں کا پکا ہوا کھائیں گے۔ آج بھی ہمارے کہنے پر ایک مسلمان ملازم کھانا لایا تھا۔ شکست کے مارے ہوئے راجا جے پال نے ان کی شرط قبول کر لی اور ان کی ہتھکڑیاں اور بیڑیاں کھلوا دیں اور حکم دیا کہ انہیں وہی مسلمان ملازم دے دیا جائے جس نے آج انہیں کھانا کھلایا تھا۔ انہیں الگ الگ 2 کمروں میں بھیج دیا گیا جہاں ان کے لیے ہر قسم کی آسائش اور سہولت مہیا کی گئی، لیکن دونوں قیدیوں کو یہ معلوم نہیں تھا کہ ان کے کمروں کے ارد گرد پہرے کا انتظام کر دیا گیا ہے۔ اگلے چند دنوں میں راجا جے پال کی تمام تر ریاست کے مندروں میں لوگوں کو ایک بار پھر بتایا گیا کہ مسلمان فوج حملہ کرنے آ رہی ہے اور یہ فوج کوئی مندر سلامت اور کوئی پنڈت زندہ نہیں چھوڑے گی۔ مختصر یہ کہ ہندوؤں کو مسلمان فوج کی بربریت اور وحشی پن سے خوب ڈرایا گیا۔ ان کے دلوں میں مسلمانوں کے خلاف نفرت پیدا کی گئی۔ لوگوں سے کہا گیا کہ وہ اپنے مندروں، اپنے رشیوں، پنڈتوں، اپنی جوان بیٹیوں کی عزت اور اپنی جانیں بچانے کے لیے زیادہ سے زیادہ رقم سرکاری خزانے میں جمع کرائیں۔ مندروں میں یہی کچھ بتایا جانے لگا۔ ہندوؤں نے پہلے کی طرح اپنے پیٹ باندھ لیے اور آمدنی کا بیشتر حصہ اپنے مہاراجا کے خزانے میں جمع کرانے لگے۔ لاہور کے بڑے مندر سے یہ اعلان ہوا کہ مندر میں آنے والے لوگ اپنی کنواری لڑکیوں کو بھی مندر میں لایا کریں۔ اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ کنواری چونکہ گنہگار نہیں ہوتی، اس کا جسم پاک ہوتا ہے، اس لیے دیوتا اس کی دعا قبول کر لیتے ہیں۔ ہندوؤں کو پنڈتوں نے یہ بھی بتایا کہ ان کا مہاراجا جنگ کی تیاریوں میں مصروف ہے،
اور جو ہی جنگ کی ضروریات کے لیے پیسہ جمع ہو گیا، مہاراجہ مسلمانوں کے ملک غزنی وغیرہ پر حملہ کر دیں گے تاکہ مسلمانوں کو حملے کی مہلت ہی نہ ملے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تیاریوں کے ساتھ عبادت اور دعا کی بہت ضرورت ہے۔